बनाए और उसको कंप्लीट करे। ये वो वाहिद परवेज मुशर्रफ था जो बरसर इक़्तिदार आया और पहले ही साल में इसने कायद-ए-आज़म का मकबरा जो है उसको तकमील तक पहुंचाया। तो हमें तो ये इकदाम देखने चाहिए प्रैक्टिकल कि किसने किसके लिए क्या किया। अच्छा, 12 मई का बड़ा जिक्र है कि वो चीफ जस्टिस साहब आए थे कायद-ए-आज़म के मज़ार के लिए, लेकिन ना कभी पहले वो कायद-ए-आज़म के मज़ार पे गए ना उसके बाद कभी गए। तो ये सियासी हथकंडे ये सारे, हमें तो ये देखना चाहिए कि प्रैक्टिकली किसने क्या किसके लिए काम किया है, क्योंकि अब तो मीडिया आजाद हो चुका है, अब तो हम सब बात कर सकते हैं। और मेरे मतलब 60 साल की पूरी तारीख मेरे उसमें भरी हुई, क्योंकि जो फॉल हुआ 1971 में, उसको मैंने अपनी आंखों से देखा है। और उसके अंदर हमारे सियासतदानों का क्या किरदार था वो तो कोई भी नहीं जिक्र करता। हालांकि 71 का जो डाउनफॉल हुआ उसमें सबसे ज्यादा जो कसूरवार थे ये हमारे सियासतदान थे। अच्छा, फिर नजीर नाजिर साहब तो बहुत अच्छी तरह वाकिफ है। अभी जब परवेज मुशर्रफ साहब को जब निकालने का वक्त आया तो ये इनको दुबई ले गए थे नवाज शरीफ साहब, किस लिए कि उसको किस तरह साजिश से हटाया जाए। तो ये सारी चीजों के सामने, तो फिर मैं ये नहीं समझता हूँ कि क्यों ये ऐसी उल्टी सीधी लोग बातें करते रहे। नजीर नाजिर साहब तो बहुत चीजों के गवाह हैं। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अयूब साहब। क्या कहेंगे नाजी साहब? जबरदस्त बातें की जी अयूब साहब जबरदस्त बातें करते हैं और इतनी मुकम्मल थी कि इन पर तबसरा क्या करें। वाकई हर चीज पे इनकी नजर है, ऐसे पॉइंट्स देते हैं रोज जी। बिल्कुल। क्या बाकी मुस्लिम लीग अचानक से जी कह रहे हैं पीर पगाड़ा साहब जो हैं वो सही मुस्लिम लीग हैं, ये क्या आ जाते हैं? बस ये इनकी राय है। मैं इसीलिए कहता हूँ कि हर शख्स को अपनी राय रखने का हक है, और ये बड़े बहादुर आदमी, मैं इतना बहादुर नहीं हूँ जैसे इन्होंने चीफ जस्टिस साहब का हवाला दिया। मुझ में तो जरूरत नहीं कि मैं ऐसी बात करूं। अयूब साहब की पिक्चर नहीं आ रही ना। अच्छा, अब मुझे अभी एक बात बताएं, बात हो रही थी नस्ली तासुब, आपको नजर नहीं आता? डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस की अगर बात करें तो यहाँ पर भी एक चीज नस्ली तासुब बहुत बाहर देखा जाता है, उस हवाले से क्या कहेंगे? ये देखिए जी, जो मास्टर्स हों अपने ज़माने में वो स्लेव्स को तो वही दर्जा देते हैं। सही, बिल्कुल। जो कौमें उनसे कर्जे मांगती हैं, जो कौमें उनसे हिफाजत के लिए हथियार मांगती हैं, जो कौमें उनसे डिफेंस पैक्ट करती हैं कि हमें बचाओ, क्या वो उसे बराबरी की नज़र से देख सकते हैं? बिल्कुल नहीं, वो नहीं देखेंगे। ये नस्ली तासुब नहीं है, ये साम्राज्य तासुब है बुनियादी तौर पे। सही, ठीक। अच्छा, मुझे बताया कि अचानक से जैसे ही सज़ा का हुक्म हुआ तो उसके बाद लीडरान और ये जितनी भी सियासी जमातें सड़कों पर आ गई अचानक से इतना शोर शराबा इन्होंने मचाना शुरू कर दिया। तो काफ़ी देखिए जी, ये तो हुकूमत ने बहुत अच्छा किया कि इनके साथ ही सड़कों पर आ गई कि अच्छा ठीक है तुम मुजाहरे करते हो, हम भी करते हैं, और इकट्ठे हो गए। अच्छा, अब मेरा ये ख्याल है कि हुकूमत एक और भी इनसे ट्रिक करे। ये जो करप्शन के खिलाफ शोर मच रहा है, ये हुकूमत भी इन्हीं के साथ सड़कों पे आ जाए कि हम करप्शन के साथ खिलाफ ये इकट्ठे होते हैं और इकट्ठे हो जाएं, इसका पाकिस्तानियों को भी फ़ायदा हो जाएगा। सही। अच्छा, मुझे बताएं ये जो इल्ज़ामात लगे हैं डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के, बेस पर थोड़ी सी और रोशनी डालें कि कितने संगीन थे ये इल्ज़ामात जो उनको ये सज़ा हुई है? ये जी 7 की कोई फहरिस्त है, जो 7 में मेरा ख्याल है, भी 7 में ही हुई है, 6 में उनके मुझे इसकी तफसील इल्म नहीं है, लेकिन मजमूई तौर पे उनके यही है कि वो अमरीकी मफादात के ख़िलाफ़ लड़ती रही हैं। उनका अलकायदा से ताल्लुक़ था और उन्होंने अमेरिका के सोल्जर्स पर अफ़गानिस्तान में कहीं बंदूक उठाई थी। अब ये कहाँ तक सच है? अच्छा, दूसरा ये भी है कि कई बार ऐसा होता है कि जो असल जुर्म है जो किया जाता है, मसलन असल जुर्म उनका ये है कि वो अमेरिका के खिलाफ लड़ी, तो उसकी तफसील अगर वो बता दें तो हो सकता है वो ज़्यादा बड़ी हीरो बन जाए और ज़्यादा लोग उन्हें उनकी इज़्ज़त करने लगें। तो असल जुर्म बताने के बजाय उनको ऐसे जुर्म बता दिए जाते हैं जिनसे उनकी इज़्ज़त में इजाफा ना हो, या उनकी जो भी इंसानियत की खातिर जो उन्होंने किया है या अमेरिका के ख़िलाफ़ जो उन्होंने किया है उसके सियासी नताइज अमेरिका के ख़िलाफ़ हों, तो उस मकसद के तहत भी बाज़ औक़ात जराइम की नौइयत बदल दी जाती है। ठीक, सही। यहाँ पर हम एक कॉल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, जुबैर बात कर रहा हूँ कराची से। जी, कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, नाज़ी साहब बैठे हुए माशाल्लाह, मैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि देखिए हमारे सियासतदान ये आफिया सिद्दीकी वाले मामले पर एक होते हुए नजर आ गए। इससे पहले 18वीं तरमीम पे ये सारे सियासतदान एक ही कमरे में 2 साल तक बैठे रहे, 75 मीटिंगें कर ली। नाज़ी साहब, आपको लगता है ये हमारे अवामी मसाइल के ऊपर कभी एक हो पाएंगे? क्योंकि जैसे ही उनके मसले हल होते हैं, जब हमारी बारी आती है चले कि हम सोचते हैं कि यार अभी हमारा मसला हल होगा, तो ये आपस में इतना लड़ते हैं। और ये भी एक मीरा किश्ती होती है, सुबह लड़ रहे होते हैं, अपने कारकुनों को लड़ा रहे होते हैं और शाम को पाकिस्तान के बेहतरीन मुफाद में साथ बैठ के चाय पी रहे होते हैं ये लोग सबके सब।
اور عوام کو لڑا رہے ہوتے ہیں. یہ ہے آپ کو امید کہ یہ سب مل کے کبھی ہمارے جو اصل ایشو ہے عوام کے اکنامکس کے, آٹے دال پانی کے, اس کے اوپر ایک ہو جائیں گے کہ ہم اس کے مسئلے حل کریں گے, یا ہمیں اسی طرح سے دھکے کھاتے رہنا ہے؟ پلیز اس کے اوپر بتائیے. جی زبیر صاحب بہت شکریہ کال کرنے کے. اچھا ناجی صاحب, زبیر صاحب پہلے بھی کل بھی انہوں نے یہ بات کی تھی اور صحیح ان کا بھی اپنے طور پہ صحیح کہہ رہے ہیں وہ کہ عوامی مسائل بہت سارے ہیں. بیچارے عوام جو ہیں وہ غربت کی وجہ سے پس رہے ہیں, ٹھیک ہے, مہنگائی عروج پر ہے, چیزیں دستیاب نہیں ہیں, تو یہ مسئلے مسائل تو چلتے آ رہے ہیں, ان پہ اتنا شور شرابہ ہو رہا ہے, پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے. جو دوسرے مسائل ہیں, اصل جو مسائل ہیں وہ نیگلیجنس کا شکار ہیں, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ اس کے حوالے سے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے, بہتری آ ہی نہیں رہی کسی طرح سے. بس میں تو ان کی شبت میں یہی عرض کروں گا, زبیر صاحب تھے نا ضرور جی, وہ یہ کہ گھوڑا گھاس سے محبت کرے تو کھائے کیا. صحیح. عوامی مسائل جو ہیں یہ سیاستدانوں کی گھاس ہیں, اس پر پلتے ہیں یہ, اور اگر یہ مسائل ختم ہو جائیں تو ان کی روٹی کہاں سے چلے گی, ان کی سیاست کہاں چلے گی. صحیح, چاہتے ہیں کہ تڑپتے رہیں لوگ, مسائل کو جو کا تو رکھتے ہیں صحیح, تاکہ ان کی آڑ لے کے, ان کا الزام دوسروں پر لگا کے خود اقتدار کی سیاست میں ہیں, اور جب خود آتے ہیں تو پھر حل نہیں کرتے, پھر کسی اور طرف لگ جاتے ہیں. اور وہ جو طرف ہے وہ اب سب جانتے ہیں, وہ ہوتا ہے کہ پہلے اپنا ہپ ہپ بالکل اپنا پیٹ بھر لیں اور وہ ذاتی مفاد, اپنا پھر ساتھ والوں کا, پھر پارٹی کا, ہاں لوگوں کو خوش کرتے ہیں. مسائل سے ان کا کوئی تعلق نہیں, ذاتی مفاد سب سے جو ہے ان کی پہلی ترجیح, سیاست ہی مفادات کی. بالکل بالکل بالکل. ناجی صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, بہت عمدہ گفتگو ہوئی. اور یہاں پر ہم لیں گے بریک کے بعد دوبارہ آپ سے ملتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ٹو مارننگ مسالہ, اور یہ ہمارا سیگمنٹ ہے سیلیبریٹی کارنر. سیلیبریٹی سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی ٹوڈے ان ہسٹری. تو جی آج کے دن کی ہسٹری کچھ اس طرح سے ہے کہ 29 سپٹمبر 1995 میں پاکستانی کرکٹر سلیم الہی نے اپنے پہلے ون ڈے میچ میں سری لنکا کے خلاف کھیلتے ہوئے سینچری اسکور کی. جی ہاں, آج ہی کے دن کی دوسری جو ٹوڈے ان ہسٹری ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ 1977 کو عالمی شہرت یافتہ مسلمان باکسر محمد علی نے ہیوی ویٹ باکسنگ کا ٹائٹل جیتا تھا. یہ تھی ٹوڈے ان ہسٹری. اور اب آپ کی ملاقات کراتے ہیں سیلیبریٹی, اور میں ان کے بارے میں اتنا ہی کہوں گی کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو خوبصورت ہوتے ہیں, اور کچھ لوگ اتنے خوش نصیب ہوتے ہیں کہ وہ خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کی پرسنالٹی بہت اچھی بنائی ہوئی ہوتی ہے. اور آج جو ہمارے ساتھ مہمان موجود ہیں وہ خوبصورت بھی ہیں اور بہت پیاری ان کی پرسنالٹی اور بہت منجھی ہوئی اداکارہ ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں کنول. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ میں ایون, میری جان, آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. بہت عرصے کے بعد آپ کو دیکھ رہے ہیں, سامنے تو پہلی دفعہ دیکھ رہی ہوں, لیکن کچھ عرصے سے آپ اسکرین سے غائب ہوئی ہوئی ہیں. سب سے پہلے یہ بتائیں کہ کدھر غائب ہوئی ہوئی ہیں, کیا مصروفیت ہے؟ سب سے پہلے تو تھینک یو ویری مچ, آپ نے اتنی تعریف کر دی, دل بہت خوش ہوا, خون بہت بڑھ گیا میرا, 1.5 کلو. اور مصروفیت کا عالم تھوڑا سا یہ ہے کہ پالیٹکس جوائن کی ہوئی ہے, چونکہ یہ میرے لیے نئی فیلڈ ہے تو اس لیے زیادہ ٹائم جو ہے میں پالیٹکس کو دے رہی ہوں, پلیس کچھ کم کیے ہوئے ہیں. تو پالیٹکس کی طرف اچانک سے کیسے؟ شروع سے شوق تھا؟ دراصل نہیں, شروع سے بالکل شوق نہیں تھا. شروع سے شوق ہوتا تو شاید پہلے ہی پالیٹکس میں آ جاتی, 20-22 سال شوبز میں نہ گزارتی. اصل میں اب دل چاہتا ہے کہ میں بہت سارے لوگوں کے بہت سارے کام کروں. بالکل, سوشل ورک. اور اس کے لیے آپ کو ایک اسٹرانگ پلیٹ فارم چاہیے ہوتا ہے, کیونکہ اکیلی میں 2 بندوں کے کام کر لوں گی, 4 کے کر لوں گی, 6 میں پورے پاکستان کے لوگوں کی خدمت نہیں کر سکتی. تو دیٹس وائی آئی جوائنڈ پالیٹکس. صحیح. اچھا, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو پالیٹکس میں مطلب خواتین کہتی ہیں اور تھوڑی سی مشکلات ہوتی ہیں, ذرا مسئلہ ہوتا ہے پالیٹکس میں جب